वेलकम बैक इकराम ए टू ज़ी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं इकरामुल्लाह आपसे मुखातब हूँ। गुजरना मामूल का एक जारी कशीदा जंगी सूरत हाल में गुज़िश्ता रोज़ एक दफ़ा फिर ख़तरनाक हद तक इजाफा देखने में आया है। यही वजह है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में अमेरिका, चीन और ताइवान के दिफाई मैदानों से चंद बड़ी मगर इंतहाई तशवीशनाक खबरें सामने आई हैं। जैसा कि पहली बड़ी खबर यह है कि अमरीकी नेवी के 2 जंगी बहरी जहाज चीन पर हमलावर होने के लिए न सिर्फ अमेरिका से ताइवान पहुंच गए हैं बल्कि चीन के इलाके में भी घुस गए हैं। चीन पर हमलावर होने वाले अमरीकी जंगी जहाज़ों से जुड़ी खबर यह भी है कि अमरीकी नेवी ने अपने जंगी बहरी जहाज़ों की नकलो हरकत और चीन पर हमले के हवाले से बड़ा ऐलान कर दिया है। अमरीकी नेवी ने जारी करदा ऐलान में क्या कुछ कहा और क्या अमरीकी जंगी जहाज़ों ने हकीकत में चीन पर धावा बोल दिया है, इस हवाले से इंटरनेशनल मीडिया और रिपोर्ट्स की तफसीलात क्या बता रही हैं, इस पर आगे जाकर तफसीली बात करेंगे। अमेरिका चीन कशीदगी की दूसरी बड़ी खबर के मुताबिक चीनी अफवाज ने भी बदला लेने और जवाबी हमला करने की तैयारियां मुकम्मल कर लेने का ऐलान कर दिया है। चीनी फौज ने मजीद क्या कुछ कहा, इस पर बात करने से पहले आप लोगों को बताता चलूं कि ताइवान के दिफाई मैदान से आने वाली तीसरी बड़ी खबर यह है कि चीन ने ताइवान के जजीरे पर फौजी और जंगी कार्रवाइयां मजीद बढ़ा दी हैं, जिस पर ताइवान ने भी अपना शदीद रद्द-ए-अमल जारी कर दिया है। जबकि दिफाई माहिरीन ने ताइवान समेत अमेरिका के लिए भी खतरे की घंटियां बजा दी हैं। ताइवान ने रद्द अमल देते हुए चीनी जंगी तैयारों की कार्रवाई के बारे में क्या कुछ कहा, ये सब और ऊपर बयान करदा तमाम तर खबरों की तफसीलात वो भी हक और सच के साथ बताने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हकीकत जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखते रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कवर पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान पर क्लिक कर लेने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर लें, ताकि दिफाई मैदान और जारी जंगों की ताज़ा सूरत हाल के अलावा मुख्तलिफ मुल्कों की जानिब से बनाए जाने वाले जदीद तरीन हथियारों के बारे में आप बर वक्त जान सकें। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, इस बात में कोई दो राय नहीं कि अमेरिका ने हमेशा ही अपनी ताकत के बलबूते पर दुनिया के दूसरे ममालिक को दबाने की कोशिश की है, ताकि वो हमेशा दुनिया का चौधरी बना रहे और अपना हुक्म मनवाता रहे, जिसमें अमेरिका को कभी खातिर खा कामयाबी नहीं मिली। लेकिन वो कहते हैं ना कि लातों के भूत बातों से कभी नहीं मानते। वही हाल अमेरिका का है, क्योंकि कई ममालिक बाशमूल अफगानिस्तान और रूस से मार खाने के बावजूद अमेरिका ने सबक नहीं सीखा। यही वजह है कि अब अमेरिका ने पुरानी गलतियां दोहराते हुए अपनी ताकत और जदीद तरीन जंगी हथियारों से चीन को काबू करने की कोशिश शुरू कर दी है, जिसका वाज़ेह सबूत गुज़िश्ता रोज सामने आने वाली दिफाई मैदान की सबसे बड़ी खबर से भी मिलता है, जिसकी तफसीलात कुछ यूं हैं कि अमेरिका ने कुछ रोज कबल चीन को सबक सिखाने के लिए अपने 2 खतरनाक तरीन बहरी जंगी जहाज़ों को अमेरिका से ताइवान रवाना किया, जो गुज़िश्ता रोज न सिर्फ ताइवान पहुंच गए हैं बल्कि ये जारहाना जंगी कार्रवाइयों की गर्ज से चीनी पानियों में भी घुस गए हैं। याद रहे, इस खबर की तस्दीक इस वक्त हुई जब इंटरनेशनल मीडिया की बड़ी बड़ी खबर न्यूज एजेंसियों जैसे DW, BBC न्यूज, द गार्डियन, CNN, वाशिंगटन पोस्ट और बहुत से दूसरे इंटरनेशनल अखबारों के अलावा न्यूज वेबसाइट्स ने रिपोर्ट्स शाया की। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमरीकी जंगी जहाज़ों के ताइवान की समंदरी हदूद में पहुंचने और इनके चीन के खिलाफ जंगी सरगर्मियों के बारे में शाया होने वाली रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर यह लिखा गया कि अमरीकी नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरे ताइवान से बढ़ने वाली कशीदगी के बाद ये पहला मौका है कि अमेरिका ने अपने 2 जदीद और ख़तरनाक तरीन जंगी बहरी जहाज़ ताइवान पहुंचाए हैं, ताकि ज़रूरत पड़ने पर अमरीकी जंगी जहाज़ ताइवान के साथ मिलकर चीन पर हमला कर सकें। इस हवाले से अमरीकी बहरिया ने शाया होने वाली तमाम मीडिया रिपोर्ट्स की तस्दीक करते हुए कहा कि यह बात सच है कि हमारे दोनों अमरीकी जंगी जहाज़ जारी ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। मगर अमरीकी बहरिया ने कशीदगी को कम करने की गर्ज से यह भी कहा कि अमरीकी जहाज चीन ताइवान के समंदर में इस गुजरगाह से गुजरे जो किसी भी साहली रियासत की इलाकी समंदरी हदूद का हिस्सा नहीं। इसलिए अमरीकी नुमाइंदे ने यह भी कहा कि यह ऑपरेशन आज़ाद और खुले इंडो पैसिफिक के लिए अमेरिका के अज़म का मुजाहरा है, और जहां भी आलमी कानून इजाज़त देता है अमरीकी फौज वहां पर परवाज करती है, समंदरी सफ़र करती है और ज़रूरत पड़ने पर ऑपरेशन भी करती है।
اس کے برعکس خطرناک ترین بات یہ ہے کہ چین پہلے ہی تائیوان کو اپنی حدود کا حصہ سمجھتا ہے، اس لیے امریکی جنگی طیاروں کا تائیوان پہنچتے ہی جنگی کارروائیوں میں حصہ لینا ایسا ہی ہے جیسے امریکی طیارے باقاعدہ طور پر چین میں گھس کر جنگی کارروائیاں کر رہے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ چینی فوج نے بھی امریکہ کو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ اس حوالے سے دوسری بڑی خبر کی تفصیلات یہ بتا رہی ہیں کہ چین نے اپنی مسلح افواج کو ہائی الرٹ جاری کرتے ہوئے امریکی جنگی جہازوں کی نگرانی کرنے کے ساتھ ساتھ ضرورت پڑنے پر فوجی کارروائی کرنے کا بھی الٹیمیٹم جاری کر دیا ہے۔ جاری کردہ رپورٹ کے مطابق چینی فوج کی کمانڈ نے کہا کہ وہ امریکی جنگی جہازوں کا پیچھا کر رہی ہے اور انہیں خبردار بھی کر رہی ہے۔ چینی فوج کے کمانڈ نے بیان جاری کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ ہمارے فوجی دستے ہائی الرٹ پر ہیں اور ہر وقت ہر طرح کی امریکی اشتعال انگیزی کو ناکام بنانے کے لیے چوکسو تیار کھڑے ہیں، لہذا اگر امریکہ نے کسی بھی قسم کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کی تو چینی فوج اس خلاف ورزی پر امریکہ کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے ایسا تاریخی سبق سکھائیں گے کہ امریکہ صدیوں یاد رکھے گا۔ اس کے علاوہ مشہور امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکی بحریے کے 2 جنگی بحری جہاز USS جو گائیڈڈ کروز میزائلوں سے لیس ہیں، ان کا یہ پہلا ایسا آپریشن ہے جس سے امریکہ اور چین کے درمیان کشیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، جس پر امریکی بحریہ کی 7ویں فلیٹ کے جاری کردہ ایک بیان میں یہ کہا گیا کہ ان دونوں جنگی بحری جہازوں کے آبنائے تائیوان سے گزرنا معمول کا ایک اسٹریٹجک مشن ہے، مگر چین امریکہ کی اس بات کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ چین جانتا ہے کہ امریکہ وہ سفید ہاتھی ہے جس کے دانت دکھانے کے کچھ اور جبکہ کھانے کے کچھ اور ہیں۔ بات کی جائے دفاعی میدان سے موصول ہونے والی تیسری بڑی خبر کی تفصیلات کے بارے میں تو اسرائیل کے مشہور اخبار یروشلم کی جانب سے شائع کردہ رپورٹ میں واضح طور پر یہ لکھا گیا کہ تائیوان کے وزیر دفاع نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین ابھی بھی تائیوان جزیرے کے ارد گرد اپنی جارحانہ جنگی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ گزشتہ روز چین کے 30 جنگی جہاز اور 8 جنگی بحری جہازوں کو تائیوان کے ارد گرد جنگی کارروائیاں کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، جن میں سے 7 چین کے جنگی طیارے ایسے تھے جنہوں نے آبنائے تائیوان کی ریڈ لائن کو کراس کیا، جو بین الاقوامی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، جس سے یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ چین واقعی صرف تائیوان ہی نہیں بلکہ امریکہ کے جنگی طیاروں پر بھی سختی سے نظر رکھے ہوئے ہے، تاکہ ذرا سا موقع ملتے ہی دشمن کو جوابی کارروائی کا موقع دینے سے پہلے ہی امریکہ کو ناکو چنے چبوا دیے جائیں۔ چین کی جارحانہ جنگی کارروائیوں سے جڑی چوتھی بڑی خبر کی تفصیلات یہ بتا رہی ہیں کہ چین نے اپنے جنگی بحری جہازوں کی صلاحیتوں کو بڑھانے اور اپنے دشمن کو ایک ہی کاری وار سے نیست و نابود کرنے کے لیے گائیڈ میزائل ڈسٹرائر کی پروڈکشن نہ صرف تیز کر دی ہے بلکہ پہلے سے زیادہ بڑھا بھی دی ہے۔ اس خبر کی تصدیق مشہور برطانوی اخبار دی گارڈین میں شائع ہونے والی رپورٹ سے بھی ہوتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق چین چاہتا ہے کہ وہ بلو واٹر نیوی پر اپنی حکمرانی برقرار رکھنے اور امریکہ کو شکست دینے کے لیے 2035 تک اپنے تمام تر جنگی ہتھیاروں بشمول گائیڈڈ میزائل کو نہ صرف زیادہ تعداد میں تیار کرے بلکہ ان کو مزید مہلک اور خطرناک بنائے تاکہ دشمن کا کسی بھی حال میں بچنا ناممکن ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر کے دفاعی ماہرین نے بھی امریکہ کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ کو طاقت کی بجائے تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ اگر امریکہ نے ایسا نہ کیا تو صرف امریکہ کو ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو عالمی بحران کا سامنا کرنا پڑے گا، جس کے لیے نہ تو امریکہ خود تیار ہے اور نہ ہی دنیا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، نئی ویڈیو میں ملتے ہیں نئی اور تازہ ترین دفاعی اپڈیٹس کے ساتھ۔